हुआ, सारा इनाम के साथ हुआ। क्या कहेंगी ख़वातीन के लिए कितनी हौसला अफजा खबर है सोसाइटी में? नूर एक बहुत एग्जाम्पलरी लड़की थी और ऊपर कर लीजिए। ये जो वर्डिक्ट आया है, दिस हैज़ शेप्ड एवरीथिंग फॉर वुमेन, इट हैज़ गिवन दम अ बैकबोन एंड इंशाल्लाह अब आइंदा भी जो बाकी केसेस हैं जो लटके हुए हैं उनका भी अच्छा इंशाल्लाह होगा। सॉरी मैं अभी बहुत इमोशनल हुई थी हूँ, थोड़ी देर बाद में फिर आप ठीक, थैंक यू। का जो है मेन कॉन्विक्ट जाकर को डिफेंडिंग की सपोर्ट दी थी उस केस में टू काउंट्स पे दिया गया जो है डेथ सेंटेंस, एक मर्डर और एक रेप और जो दो दूसरे थे कंप्लीट। जैसे मैंने आपको बताया, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूँ और मेरे साथ कोई और नहीं, नूर की बचपन की दोस्त जो उनके साथ रही हैं, पढ़ती रही हैं, आखिर तक इकट्ठे थे, दोस्त थे, मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं थोड़ा सा, आज जो फ़ैसला आया ज़ाहिर बात उस पर पूछेंगे और वैसे भी थोड़ा सा नूर के हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे इनसे। बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने मेरे लिए टाइम निकाला। एक तो पहले सबसे पहले आज के फ़ैसले पे मुझे बताइएगा, कैसा लगा आपको फ़ैसला, क्या कहती हैं एक आप? तो इतना सुकून आया है, आई couldn't sleep for the past few nights क्योंकि एक इतनी बेचैनी थी, समझ नहीं आ रही थी कि क्या होगा। ये पैसे वाले लोग हैं, पता नहीं कि किसी को वो ना कर लें, ब्राइब ना करें। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसने एक तो एज नूर्स फ्रेंड मुझे बहुत सुकून मिला एंड एज अ फीमेल मुझे एक होप मिला है कि हमारे मुल्क में भी इंसाफ हो सकता है और हमारी औरतों को एक प्लेटफॉर्म मिला है कि यू कैन सी, यू विल गेट जस्टिस। अगर खुदा ना खास्ता कुछ बुरा हुआ, यू कैन स्पीक अप। हमारी औरतें सारी डरती हैं, कुछ हो, कुछ बुरा हो, कुछ बोलने से डरती हैं। लेकिन अब विद दिस वी कैन सी दैट जैसे शौकत अंकल हैं, इन जैसे बाप हैं, इन जैसे बाप अल्लाह सबको दे और ये खड़े हुए हैं सारी औरतों के लिए। नॉट ओनली फॉर नूर, ही स्टैंडिंग अप फॉर ऑल द वुमेन अराउंड पाकिस्तान। मुझे थोड़ा सा बताइएगा, मैं क्योंकि पहले आपसे इस हवाले से बात नहीं हुई, कब से दोस्त हैं नूर की, कब से आप नूर उसके साथ थी, नूर कैसी? नूर नूर एक ऐसी थी जैसे एक हीरा हो। मैं उसको जानती हूँ सिंस आई वाज 11 अच्छा। और हम कोरिया में साथ होते थे और वो मेरे से 4 साल बड़ी थी, लेकिन हमारा एक बॉन्ड इतना स्ट्रॉन्ग था कि वहाँ कोरिया से वो जब अमेरिका गई तब भी हम कांटेक्ट में थे। जब वो पाकिस्तान वापस आई तो हमारा बहुत ज़्यादा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग हो गया था। इवन हम लोग रातें एक दूसरे के साथ गुजारते थे, हम लोग इस्लाम की बातें करते थे। शी वाज सो इंटेलिजेंट, शी वाज सो फिलोसफिकल एंड शी वाज सो ब्राइट एंड शी वाज अनलाइक एनीवन। दुनिया में मैंने कभी कोई ऐसी लड़की नहीं देखी, नो इंसान नहीं देखा जो इतना खूबसूरत, इतना साफ दिल, और वो हर इंसान के अंदर बहुत अच्छाई देखती थी। यही इसकी सबसे बड़ी खूबी भी थी और खामी भी थी कि वो सिर्फ ये समझती थी कि बस लोग इंसान जो हैं अल्लाह के दिए हुए हैं और इंसान बुरा नहीं कर सकता। और इसीलिए शी यूज्ड टू स्पीक अप फॉर वुमेन राइट्स, शी यूज्ड टू स्पीक अप फॉर ह्यूमन राइट्स, शी यूज्ड टू गो एंड स्टैंड अप फॉर एनीवन हु डजंट हैव अ वॉइस, शी यूज्ड टू स्टैंड अप फॉर एनिमल राइट्स। वो बस हर चीज़ में वो बहुत पैशनेट थी और बहुत मैं कहती हूँ कि शी वाज जन्नती जब वो ज़िंदा भी थी और अब भी मुझे यकीन है कि वो जन्नत में। मुझे बताइएगा, क्या आज तो फैसला तो आ गया, ज़ाहिर बात है, एक फोरम तो है सुप्रीम कोर्ट जी। का भी और आगे का भी, क्या आप क्या कहेंगी ऐसे लोग, ज़ाहिर जाफ़र के हवाले से अगर मैं बात करूँ, जो इस किस्म के एक्ट्स करते हैं, क्या क्या होना चाहिए उनके साथ? कैपिटल पनिशमेंट इज़ द स्मॉलेस्ट पनिशमेंट जो इनके साथ हो सकती है। दे शुड सफ़र, दे शुड सी the effect of what they did, the effect that it has on humanity, and they should be punished. और पब्लिकली हैंग किया जाना चाहिए। पब्लिक देखे कि what will happen if you do something like this। इतना बुरा मर्डर, ये इंसान की जान लेना, ये कोई छोटी चीज़ नहीं है। कैसे कोई बंदा कर सकता है? ये तो दरिंदा था। इसके साथ जो भी हो वो पब्लिकली होना चाहिए। ही शुड गेट मैक्सिमम पनिशमेंट एंड एवरीवन शुड सी द इफेक्ट एंड द इम्पैक्ट नूर्स केस हैड। एंड इससे एक औरतों को भी एक वो मिलेगी कि द पीपल हु डू अस रॉन्ग, दे आर गेटिंग पनिश्ड। दे हैव टू बी एबल टू सी दैट टू, कि उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस आए और वो बाहर निकलने की उनके अंदर ताकत आए। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे साथ नूर की दोस्त थी और इनसे मैंने नूर के हवाले से जो है पूछा।
میرے ساتھ ایک وکیل خاتون موجود ہیں اور یہ آج آپ کو کیونکہ کیس کا فیصلہ تھا تو بہت زیادہ لوگ آئے ہوئے تھے اور ان میں خواتین کی ایک بہت بڑی تعداد تھی. یہ میں دیکھتا رہتا ہوں اس کیس میں بھی اور سارا انعام کے قتل کیس میں بھی ریگولرلی کورٹ میں آتی رہی ہیں. ایک تو وکیل ہونے کے ناطے اور خاتون ہونے کے ناطے مجھے بتائیے گا آج کے ڈیسیجن پہ بتائیے گا کیا کیا کمنٹس ہیں آپ. آج کا ڈیسیجن ہم سب کے لیے بہت خوش آئندہ تھا. مجھے لگتا ہے کہ یہ ہمارے لیے ایک ہوپ تھی. جیسے کہ ایک باپ کو آج انصاف ملا ہے اور دوسرا باپ آج اس خوشی میں ہے کہ اسے بھی انصاف مل سکتا ہے کیونکہ اس نے دیکھا ہے کہ جو جدوجہد وہ کر رہا ہے, جو ٹرائل کورٹ کی مشکل مرحلات سے گزر رہا ہے وہ ضائع نہیں ہوں گے اور اس کو بھی انصاف ضرور ملے گا. اور بینگ اے فیمیل اور ایک ایسی خاتون جو کہ کام بھی کرتی ہے, اور ہمیشہ جب عورت کام کے لیے نکلتی ہے تو اسے مختلف ناموں سے پکارا جاتا ہے اور اس پہ کام پہ نکلنے کے بعد بھی یہ کہا جاتا ہے کہ اگر یہ نکل گئی ہے تو اس کے ساتھ کچھ بھی برا ہونا جیسے اس کا حق بن گیا ہے. تو ایسی سب عورتوں کی ریپریزنٹیشن ہے میرے خیال سے کہ نہیں, کسی کے ساتھ جو برا ہوتا ہے اس میں صرف برا کرنے والے کا قصور ہوتا ہے اور کسی کا قصور نہیں ہوتا, اور جو انصاف ہے وہ ضرور جو ہے وہ ملے گا. بہت بہت شکریہ. شاخور صاحب, سب سے پہلے سر آج کی جو فیصلہ ہے اس کے حوالے سے سر بالکل ہم اس فیصلے سے خاصے مطمئن ہیں اور آج ڈویژن بینچ نے جو ہے وہ ظاہر ذاکر جعفر کی جو اپیل تھی اس کی سزا کے خلاف, سزائے موت کے خلاف, اور اس کو جو 25 سال سزا ہوئی تھی ریپ میں, وہ دونوں ڈسمس کر دی ہیں. اور جو مرڈر ریفرنس تھا جو ایڈیشنل سیشن کورٹ نے بھیجا تھا اس کو بھی انہوں نے آنسر میں انفارمیشن میں دے دیا, اس کو کنفرم کر دیا. تو لہٰذا یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے کہ جو عطا ربانی صاحب ایڈیشنل سیشن جج صاحب نے جو فیصلہ کیا تھا من تقریباً وہ اسی بحال رہا ہے. بلکہ ایک چیز جو اس میں بڑی امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ جو ریپ کا کیس تھا اس میں جب ظاہر ذاکر جعفر کو 25 سال سزا ہوئی تھی, ہم نے یہ کہا تھا کہ اس کے خلاف سارے ثبوت موجود تھے تو اس کو کم سزا دی گئی تھی, تو لہٰذا اس کو ریپ کیس میں بھی سزائے موت ہو گئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ظاہر ذاکر جعفر کو اب ایک کاؤنٹ میں نہیں بلکہ 2 کاؤنٹس میں سزائے موت ہے. اور باقی جو ہماری اپیلیں تھیں جو اس میں ایکویٹل والی, وہ انہوں نے ایگری نہیں کی. لیکن ہم اوورآل اس ججمنٹ سے بالکل مطمئن ہیں. ہمارا جو مین مطمع نظر یہ تھا کہ اس میں جو مین ایکیوز تھا جس کو سیشن کورٹ نے قتل کے کیس میں سزائے موت دی تھی, اب نہ صرف وہ کنفرم ہوئی ہے بلکہ وہ ریپ کیس میں بھی اس کی 25 سال سے جو ہے وہ اب سزائے موت میں تبدیل ہوگی. اچھا, مالی اور چوکیدار کے حوالے سے بھی بتایا گیا, تھوڑا اس کا بھی ایکسپلین کر دیجیے. انہوں نے کہا ہے جو انہوں نے 10 سال سزا ان کو قید بامشقت دی گئی تھی وہ انہوں نے بحال رکھی ہے, اور اس میں ہم نے جو انہانسمنٹ کی تھی اس سے انہوں نے ایگری نہیں کیا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو عطا ربانی صاحب کا ججمنٹ تھا وہ صرف ایک ویریشن کے ساتھ کہ انہوں نے ریپ میں اس کو عمر قید کی سزا دی تھی, اس کو ہائی کورٹ نے جو ہے اس میں بھی سزائے موت دے دی ہے. بہت بہت شکریہ سر.